पीडीएमए का बहुत रोल है, उसके साथ साथ 111122 ने बड़ा एक मिसाली किरदार अदा किया। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने उसमें भरपूर बड़ा बर वक्त रिस्पॉन्स दिया और बड़ा मौसर रिस्पॉन्स दिया। और इसके साथ साथ पाक फौज की जो एफर्ट्स हैं वो हम हर जगह पे वो देखने में आ रही हैं। तो ये एक नेशनल रिस्पॉन्स है और मैं समझता हूँ कि ऐसी मिसाली कोऑर्डिनेशन कम देखने में आई है कि जैसे ही ये सैलाबी रेला आया तो इंतजामिया भी तैयार थी, लोगों के इनखला को भी मुमकिन बनाया गया, लोगों को रिलीफ भी मुहैया किया गया। अभी भी डिप्टी कमिश्नर साहब ने जो ब्रीफिंग दी है उसके अंदर जो तफसीलात सामने आई हैं, अल्हम्दुलिल्लाह किसी चीज की कमी नहीं है। आज शाम को जो राब्ता सड़कें हैं उनकी बहाली के हवाले से सर्वे मुकम्मल हो जाएगा। उस पर ऑलरेडी CNW भी काम कर रहा है। वज़ीर आला की हिदायत के मुताबिक वज़ीर आज़म साहब ने NHA को भी हिदायत की है कि प्रोविंशियल सड़कें भी वो भरपूर ताउन करे बनाने के अंदर। बिजली के जो मसाइल थे, आज सरदार अवैस लगारी साहब गुजरांवाला तशरीफ ला रहे हैं, वफाकी वजीर बिजली, और वो यहाँ पे गेप्को में मीटिंग करेंगे और जितने फीडर डाउन है या जहाँ पे बिजली को दानिस्ता तौर पे लोगों को महफूज रखने के लिए बंद किया गया है कि उनको कोई करंट ना लगे, ऐसे वाकयात ना हो, उसका भी तदारक आज कर दिया जाएगा। खाने पीने के हवाले से, टेंट्स के हवाले से, अद्वियात के हवाले से तमाम तर इंतजाम मौजूद हैं। यहाँ पे लोगों का माल मवेशी का बहुत नुकसान हुआ है, उसका भी तखमीना लगाया जा रहा है और उस तखमीने के नतीजे में इंशाअल्लाह ताला भरपूर कॉम्पनसेशन जो है वो ना सिर्फ तामीरात के हवाले से दी जाएगी बल्कि जो मवेशी है उस हवाले से भी सर्वे के बाद लोगों को उसका मुआवजा जो है वो अदा किया जाएगा। हम बिल्कुल एहसास है कि लोग मुश्किल में हैं, जिन घरों में पानी है, जिनको नकल मकानी करनी पड़ी है, हमारी ना सिर्फ हमदर्दियां उनके साथ है बल्कि पूरी एक एडमिनिस्ट्रेशन, पूरी गवर्नमेंट इसमें लगी हुई है कि उनको वापस उनके घरों में बहाल किया जाए। मगर इसके साथ साथ हमें ये नजर रखनी है कि आइंदा चंद हफ्तों में जो बारिश का स्पेल है, जो मॉनसून रेंज की एक्सटेंशन है, उसकी प्रिडिक्शन किस तरफ जाती है। तो एक खतरा मौजूद रहेगा तुगयानी का जब तक ये बारिशों का स्पेल खत्म नहीं हो जाता। तो इसमें शहरियों से भी अपील है कि एहतियात बरतें और स्पेशली जो यहाँ पे मेडिकेशन है मलेरिया के हवाले से और बाकी जो पानी से फैलने वाली वबाएं हैं, वाटर बॉर्न डिजीजेस हैं, उस हवाले से भी मुकम्मल तौर पे यहाँ आगाही भी दी जा रही है और एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो मुकम्मल तौर पे मुतहरिक भी है। और जो सोदरा में वजीराबाद सोदरा रोड पे पानी आया वो आहिस्ता आहिस्ता अब वापस जा रहा है। इस वक्त जो पानी का बहाव है वो दोनों मकामात पे, खानकी पे भी वो तकरीबन 5.5 लाख क्यूसिक पे है, कादराबाद भी वो 6,60,000 क्यूसिक पे है। तो अब वजीराबाद का इलाका, खानकी के साथ के एरिया, जितने देहात हैं, आगे चले जाएं तो कादराबाद के इर्द गिर्द जितने देहात हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह महफूज हैं और अब पानी आहिस्ता आहिस्ता वापस जा रहा है और हम बहुत बड़े नुकसान से बच गए हैं। और जिस तरह आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि बर वक्त और पेश की इतला से ये मुमकिन हो सका और पंजाब की हुकूमत मुकम्मल तौर पर तैयार थी किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए। तो एक एफर्ट जारी है, जारी रहेगी। मीडिया का भी इसमें बड़ा किरदार है कि मीडिया ने भी बर वक्त इतलाएं दी। और मैं आपसे दोबारा अपील करूंगा कि अभी भी लोगों को एहतियात की जरूरत है। इनकी तमाम जरूरियात जो हैं वो जिला इंतजामिया भी पूरी कर रही है। MPA साहबान, एडवाइजर साहब बैठे हैं, ब्रिगेड साहब भी, बाकी हमारी पूरी क़यादत बैठी है, गोंदल साहब, कर्नल साहब बैठे हैं। मैं ये समझता हूँ कि एक मुकम्मल तौर पे एक टीम वर्क नजर आ रहा है और ये शहर महफूज रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। आइंदा भी कोशिश होगी कि इस पे पूरी तरह तवज्जो के साथ, फोकस के साथ रिलीफ भी प्रोवाइड किया जाए और जहां जहां लोगों को रेस्क्यू करने की जरूरत है वो भी किया जाए और जहां पे खतरा टल गया है वहां लोगों को वापस बहाल उनके इलाकों में, उनके घरों में किया जाए। तो मैं समझता हूँ कि ये तमाम एफर्ट पे जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है इनको भी अप्रिशिएट करना चाहिए कि दिन रात इन्होंने किए। DC साहब ने, AC साहब ने, 1112 ने, तमाम इदारे जो यहाँ मौजूद हैं, हेल्थ का डिपार्टमेंट है, MPA साहबान दोनों, नान चट्टा साहब, वकार चीमा साहब दोनों मौजूद हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक टीम वर्क था जिसके नतीजे में बड़े नुकसान से हम बच गए और अल्लाह ताला ने मेहरबानी की। अब आइंदा भी ये ताबन जारी रहेगा। फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, पाकिस्तान आर्मी, दीगर इदारे, ये एक नेशनल रिस्पॉन्स है। और ये देखिए पूरी दुनिया में लोग इस बात को मानते हैं कि जब किसी पे आफत आती है, जब मुश्किल वक्त आता है तो पाकिस्तानी कौम एक हो जाती है। तो जिस तरह वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि ये तेरा मेरा नहीं है, ये हम सब का एक मिल के एक इज्तिमाई जिम्मेदारी है जिसको हम निभा रहे हैं और निभाते रहेंगे। और इसके अंदर जो नेशनल रिस्पॉन्स है वो KP में भी दिया गया और यहाँ पे भी
ہم مل جل کے اس کو اوور کم کریں گے. لوگوں کا بھی بہت شکریہ کہ جنہوں نے تعاون کیا انتظامیہ کے ساتھ اس مشکل وقت میں. تو انشاءاللہ تعالی اگلے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ ابھی بہت بہتری آ گئی ہے اور مزید بہتری آئے گی. آپ کا بہت بہت شکریہ. اب میں سوال لوں گا 4، مگر میری ایک گزارش ہوگی، قدرتی آفت ہے، سیاسی سوال نہیں ہوگا. اس ڈیزاسٹر کے حوالے سے موسٹ ویلکم آپ کو پوچھنا چاہتا ہوں. میلے میں ایشو ہے اور سودرا کے مقامات پر ہم نے وزٹ کیا تو ابھی بھی کافی وہاں پہ ایشو ہے. وہاں پر جو مویشیوں کا مسئلہ ہے، جی. ہم نے جس طرح کا چارے کا مسئلہ ہے، جی. اور بھی کافی مسائل ہیں وہاں پر. تو کب تک یہ اس پہ چارے کے حوالے سے بات ہوئی ہے، جٹھا صاحب نے بھی اس کو ریز کیا، ڈی سی صاحب کو اس بات کا ادراک ہے، کیونکہ دیکھیں جس کے مویشی چلے جاتے ہیں اور کچھ پیچھے رہ جاتے ہیں وہ اس کا مال متا ہے، تو وہ اس کے لیے بڑی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں. تو اس کا بھی بندوبست کیا جا رہا ہے. بیلے میں بالکل لوگ پریشان ہیں، وہ ان کے ایشوز ہیں، اس پہ پورا فوکس ہے. تو ڈی سی صاحب بیلے میں بھی سودرا میں بھی مکمل طور پہ توجہ ہے. آپ دیکھیں گے کہ مزید فوکس کے ساتھ اس اگلی جو آ رہا ہے دیکھیے یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ بے آف بنگال میں، بحیرہ عرب میں 3-4 ویدر سسٹم اکٹھے ہو گئے. اور دیکھیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے. رین کی پریڈکشن تو ہے یکم آن ورڈ، وہ اس سائڈ پہ بھی ہے، ہمارے مشرقی بارڈر پہ بھی ہے. تو دیکھتے ہیں کہ رین کا سپیل کیسے آتا ہے اور کتنی وہ انٹینسٹی کے ساتھ آتا ہے، مگر ہماری انشاءاللہ تیاری ہے. دیکھیے یہ بڑا اہم سوال ہے. میں ملک صاحب کے پاس اس کے بعد آتا ہوں. یہ بڑا اہم سوال ہے. دیکھیے آبی گزرگاہوں میں جو تعمیرات ہیں اور آبی گزرگاہوں میں جتنے بھی لوگ آباد ہیں، ان سے التماس ہے بڑی مؤدبانہ کہ دیکھیے ہر 2-3 سال بعد کوئی نہ کوئی سپیل آتا ہے. تو آبی گزرگاہوں میں اب تعمیرات کی اجازت نہیں ہوگی، اور آبی گزرگاہوں میں جو جگہ تعمیر کی گئی ہیں اس کی کوئی معاوضہ بھی جو ہے وہ ادا کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ممکن ہی نہیں ہوگا، کیونکہ غیر قانونی تعمیرات میں معاوضہ نہیں ہو سکتا. تو اس لیے آبی گزرگاہوں کے حوالے سے اب ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آبی گزرگاہوں میں کوئی تعمیرات جو ہیں وہ آئندہ سے انشاءاللہ تعالیٰ میرا یہ سوال ہے کہ وزیر آباد کے اندر جو سیلابی ریلا آیا ہے، اس کے حوالے سے کہ جو نقصانات ہوئے ہیں، آپ نے کہا ہے کہ ہم اس کا ازالہ کریں گے، اور نقصانات کے بعد وزیر آباد کے اندر اور سودرا کے اندر ایک آدمی کی سیلابی ریلے سے ڈیتھ ہوئی ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا اعلان کریں؟ جی دیکھیے وہ اسی کو ایڈ کر لیں. دیکھیے جو ڈیتھس کے لیے کمپنسیشن ہے وہ 20 لاکھ روپیہ طے ہو چکی بھی ہے. اور جس طرح گلگت بلتستان میں بھی وہ ادا کیے گئے، تو یہاں پہ بھی فیڈرل گورنمنٹ پروونشل گورنمنٹ مل کے اس کو کریں گے، اور ڈیتھ کے لیے جو 20 لاکھ کی کمپنسیشن ہے وہ بالکل ملے گی ہر حال میں. اس کے لیے کھوج جاری ہے. بوٹس بھی وافر اویلیبل ہیں. ہم نے کہا ہے کہ اگر این ڈی ایم اے سے کوئی ریکوائرمنٹ ہے تو انہوں نے کہا ہمارے پاس بوٹس یہاں پہ وافر ہے. مزید بھی ریکوائرمنٹ ہوئی وہ یہ خود بھی پوری کر رہے ہیں، اگر ضرورت پڑی تو پھر ہم بھی اس میں کانٹریبیوٹ کریں گے. دیکھیے بند کے علاوہ نا اب ٹائم ہے کہ واٹر سٹوریجز بنائے جائیں، ڈیمز بنائے جائیں اور ڈرینیجز بنائے جائیں. تو اس پہ بڑا فوکس ہے. یہ اب ہول آف دی نیشن اپروچ کے تحت اس پہ کام کیا جا رہا ہے. وزیر اعظم جلد ہی جیسے ہی ہنگامی صورتحال ختم ہوتی ہے وہ تمام وزراء اعلیٰ کو بلائیں گے اور ایک قومی سطح کے اوپر اس کا انشاءاللہ تعالیٰ انتظام کریں گے.